यसु मसीह के ज़िंदा जलाली और नहायत ही बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर राहील और मेरा ताल्लुक़ बिब्लिकल फेथ चर्च मोमिनपुरा से है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद अपने खुदा का, जिसने ये वक्त बख्शा कि मैं उसके मुंह की मीठी बातें आप लोगों के साथ शेयर करूं। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदा के खादम पास्टर इमरान फ़ज़ल साहब का और उनकी मिसेस सिस्टर मैविश फ़ज़ल का, जिन्होंने यहाँ पर मदऊ किया ताकि मैं खुदा का कलाम आप लोगों के लिए सुना सकूं। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में हम खुदा के बंदा यशुआ की मार्फत लिखी गई किताब उसका 7वां बाब और उसकी 13वीं आयत हम सबों के लिए पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, उठ लोगों को पाक कर और कह कि तुम अपने को कल के लिए पाक करो, क्योंकि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि ऐ इसराइलियों, तुम्हारे दरमियान मखसूस की हुई चीज़ मौजूद है। तुम अपने दुश्मन के आगे ठहर नहीं सकते जब तक तुम उस मखसूस की हुई चीज़ को अपने दरमियान से दूर ना कर दो। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बड़ी बरकत का सबब हो। मेरे अजीज़ों, आज हम खुदा के कलाम में से एक बड़ी ख़ास बात को सीखेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द करैक्टर ऑफ वन मैन, यानी एक आदमी का किरदार। अगर वो गुनहगार है तो क्या हो सकता है, अगर वो रास्तबाज है तो क्या हो सकता है। यहाँ पर मेरे अजीज़ों, खुदा का बंदा यशुआ, जब खुदा का बंदा मूसा इस दुनिया से चला जाता है तो बेदिल होकर बैठा होता है, परेशान होता है, सोचता है कि मैं क्या करूँगा। तब खुदा उससे बात करता है और उसे कहता है कि हौसला रख और मजबूत हो जा और बेदिल ना हो। तू जहाँ जाएगा मैं तेरे साथ जाऊँगा, जैसे मैं मूसा के साथ था मैं तेरे भी साथ रहूँगा। और उसे एक ख़ास इंस्ट्रक्शन देता है। खुदा उससे कहता है कि शरीयत की ये किताब हरगिज़ तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिनों रात इसी का ध्यान रहे। यानी वो बातें जो खुदा अपने कलाम के ज़रिया से अपने बंदा के साथ करता है, यानी अपने हुक्म जो उसे देता है, खुदा उससे कहता है कि तू इससे ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, बल्कि तू बड़ी एहतियात करके इन पर अमल करना। खुदा का बंदा उसी तरह से उसके कलाम के मुताबिक चलता है। लेकिन यहाँ पर जो हमने आयत पढ़ी, लिखा है, उठ लोगों को कल के लिए पाक कर, क्योंकि मखसूस की हुई चीज़ तुम्हारे दरमियान मौजूद है, इसलिए तुम अपने दुश्मन के सामने ठहर नहीं सकते। अब हुआ क्या है, यरू की मौजज़ाना फतह उनके सामने है और उसके बाद जब यरू को फतह कर लिया है तो आगे एक और इलाका है जिसमें से होकर उन्होंने गुजरना है, जिसको फतह करना है, जिसके साथ जंग होनी है। उस इलाके का नाम है ई। उस इलाके पर, उस मुल्क पर या उस शहर पर, जो भी वो जगह है, उस पर फतह पाने के लिए, उसके साथ जंग करने के लिए वही प्रोसीजर किया जाता है जिस तरह से यरू में जासूस भेजे जाते हैं। ई में खुदा का बंदा अपने लोगों को भेजता है कि जाओ उस शहर की खबर लेकर आओ। कैसे हैं? तो खबर लेकर आने वाले जो हैं वो उसको आकर बताते हैं खुदा के बंदा को, यशुआ को, कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं, वो बहुत कम हैं। सो हमें सारी फ़ौज को वहाँ पर ले जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 2 या 3 हज़ार जो सिपाही हैं वो जाएं और ई को फतह कर लें। जब वो ई पर चढ़ाई करते हैं तो ई के लोग उनकी खून रेजी करते हैं, उनको मारते हैं, ऐसा कि इसराइल उनके सामने से भाग खड़ा होता है। इसराइली उनके सामने से भागते हैं और वो उनके पीछे आते हैं, और लिखा है कोई 36 लोग इसराइलियों के वो मार लेते हैं। और जब वो ई से शिकस्त खाकर वापस आते हैं तो खुदा का बंदा यशुआ और कौम के बुजुर्ग खुदा के खैमा के सामने झुकते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, रोते हैं और खुदा को कहते हैं क्या काश हम ऐसा ना होता कि हम यरदन के पार ही बूदोबाश करते। अब जब खुदावन तूने हमें ई के हाथ में कर दिया है, तो जब गिरदो नुमा के लोग, बाकी कौमें जब सुनेंगी कि इसराइल का ये हाल हुआ है, तो वो सुनेंगी, वो भी हमारा मुआसरा करेंगे और हमारा नाम ज़मीन से मिटा डालेंगे। तब खुदा उसको कहता है
کہ اینٹ سے شکست کھانے کی ایک خاص وجہ ہے، ایک خاص بات ہے، کیونکہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ مخصوص کی ہوئی چیزوں میں سے تم کچھ نہ لینا۔ اب تمہارے بیچ میں، تمہاری قوم میں، تمہارے لوگوں میں کوئی ایسا شخص ہے جس نے میرے اس حکم کو، میرے اس عہد کو توڑا ہے، یعنی مخصوص کی ہوئی چیزوں میں سے کچھ لے لیا ہے، تو کل کے دن اٹھ اور کل کے لیے لوگوں کو پاک کر۔ تو یشوع اٹھتا ہے اور خدا کے کہے مطابق، خدا اسے جس طرح سے کہتا ہے کہ کل تو ایک ایک کر کے سارے قبیلوں کو میرے سامنے لانا، اور ان قبیلوں میں سے جس پر میں ہاتھ رکھوں گا ان کے ایک ایک خاندان کو میرے سامنے لانا۔ جب ان خاندانوں میں سے کسی ایک پر میں ہاتھ رکھوں گا تو اس کے بعد تو ایک ایک فرد کر کے میرے سامنے لانا۔ تو جب اس سارے پروسیجر کو کیا گیا تو وہاں پر ایک شخص ہے جس کا نام ہے اکن۔ وہ شخص جب پکڑا گیا تو یشوع اسے بلاتا ہے اور پوچھتا ہے، خدا کے کلام میں 7ویں باب کی 21ویں آیت میں یوں لکھا ہے، خدا کا بندہ یشوع اس سے پوچھتا ہے کہ میرے بیٹے مجھ سے کچھ مت چھپا، مجھے بتا کہ تو نے کیا کیا ہے۔ تو وہ اس کو بتاتا ہے، لکھا ہے کہ جب میں نے لوٹ کے مال میں بابل کی ایک نفیس چادر اور 200 مشکال چاندی اور 50 مشکال سونے کی ایک اینٹ دیکھی تو میں نے للچا کر ان کو لے لیا، اور دیکھ وہ میرے ڈیرے میں زمین میں چھپائی ہوئی ہے۔ اس نے، چونکہ خدا نے منع کیا تھا کہ سونا اور چاندی اور پیتل اور لوہے کے جو برتن ہوں گے وہ خدا کے لیے مقدس ہیں، ان میں سے تم نے کوئی چیز نہیں لینی، سو اس نے لے لی اور اس کو اپنے مال اسباب میں بھی ملا لیا۔ تو یشوع نے قاصد بھیجے، اس کے گھر میں سے وہ چیزیں منگوائیں، اور اس کے بعد کیا ہوا، لکھا ہے کہ خدا کا بندہ یشوع کہتا ہے، تو نے خداوند کو دکھ دیا، آج کے دن خداوند تجھے دکھ دے گا۔ اور لکھا ہے وہ اس کو وادی اکور میں لے کر گئے، اس کے سارے مال کو، بھیڑ بکریاں، بیل گائے، اس کے بیٹوں بیٹیوں، بیوی، اور اس کو لکھا ہے وہاں پر جلایا اور پتھروں کے ساتھ سنسار کیا، اور اس قدر ان کو مارا، لکھا ہے کہ پتھروں کا ایک بہت بڑا ڈھیر ان کے اوپر لگا دیا گیا جو آج تک وہاں پر موجود ہے۔ میرے عزیزو، پوری قوم موجود ہے یہاں پر۔ جو سیکھنے والی بات ہے، پوری قوم موجود ہے۔ قوم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو راست باز ہیں، جو خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں پر آپ کو ملے گا خدا کا بندہ یشوع جو خدا کے ساتھ چلتا ہے، جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات تو ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے۔ یشوع موجود ہے، کالب موجود ہے، قوم میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو کہ راست باز ہیں، جو گناہ گار نہیں ہیں، لیکن وہاں پر ایک ہی شخص ایسا موجود ہے جس نے گناہ کیا۔ ایک ہی شخص کا کردار ان میں غلط کردار ہے، اور وہ کردار پوری قوم کو مروانے کا سبب ٹھہرا۔ پوری قوم اس کے وسیلہ سے دکھی ہوتی ہے۔ میرے عزیزو، اسی طرح جب ہم یونا کی کتاب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ یونا، خدا اس کو حکم دیتا ہے کہ نینوا میں جا، اور وہ خدا کے حضور سے بھاگتا ہے، ترسیس کو چلا جاتا ہے، جہاز میں بیٹھتا ہے اور جہاز میں جا کر سو جاتا ہے۔ وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ جہاز کے اندر طوفان آ جاتا ہے۔ وہاں پر بہت سارے اور لوگ ہیں جو کہ اپنے اپنے دیوتاؤں کو، اپنے اپنے خداؤں کو پکارنے لگے۔ طوفان ان کے خلاف ہوتا جا رہا ہے، اور اس قدر وہ طوفان جو ہے وہ شدت اختیار کر لیتا ہے کہ انہوں نے اپنے سارے مال اسباب کو، جو وزنی چیزیں تھیں، وہ سب سمندر میں ڈال دیں تاکہ کشتی کا، جہاز کا جو وزن ہے وہ کم ہو، ہلکا ہو، اور ہم ڈوبنے سے بچ جائیں۔ لیکن وہ تھم نہیں رہا تھا۔ جب وہ طوفان نہیں تھما تو انہوں نے اپنے اپنے خداؤں کو پکارنا شروع کیا، اور کسی نے جا کر یونا کو بھی اٹھایا
اور کہا کہ بھائی تو کیوں سو رہا ہے؟ تو کیوں سو رہا ہے؟ تجھے نہیں پتا کہ طوفان آ گیا ہے اور یہ تو ہمیں خدا کا قہر لگ رہا ہے۔ تو یونا جب اٹھتا ہے، دیکھتا ہے، تو وہ کورا ڈالتے ہیں، چیک کرتے ہیں کہ ہم دیکھیں کہ میں چاہوں گا کہ ہم اس حوالے کو پڑھیں خدا کے کلام میں۔ یونا کی معرفت لکھا گیا کلام، پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت لکھا ہے، اور انہوں نے آپس میں کہا آؤ ہم کورا ڈال کر دیکھیں کہ یہ آفت ہم پر کس کے سبب سے آئی ہے۔ چنانچہ انہوں نے کورا ڈالا اور یونا کے نام کا نکلا۔ تو یونا پھر ان کو بتاتا ہے، وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تو کون ہے؟ تو وہ ان کو بتاتا ہے، 9ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے ان سے کہا میں عبرانی ہوں اور خداوند آسمان کے خدا بیر و بر کے خالق سے ڈرتا ہوں۔ کیا کمال بات لکھی ہے! ان کو کہہ رہا ہے کہ میں آسمان کے خدا سے، بیر و بر کے خالق سے ڈرتا ہوں، لیکن اس کی بات نہیں مانی۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ صرف کہہ ہی رہا ہے، ڈرتا کوئی نہیں ہے۔ اگر ڈرتا تو یقیناً وہ نینوا کو ہی جاتا۔ اب لکھا ہے تب وہ خوف زدہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تو نے کیا کیا، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ وہ خداوند کے حضور سے بھاگا ہے، اس لیے کہ اس نے خود ان سے کہا تھا۔ تو انہوں نے کیا کہا، اب ہم کیا کریں؟ تو اس نے کہا کہ تم مجھے اٹھا کر سمندر میں پھینک دو تو یہ طوفان جو ہے وہ تھم جائے گا۔ اور وہ سب اس بات سے بڑے خوف زدہ ہوئے اور انہوں نے کہا کہ خداوند تو ہمیں معاف کرنا اگر یہ جان ہم ناحق لیں۔ تو انہوں نے اس کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا۔ جیسے ہی اس کو سمندر میں پھینکا طوفان تھم گیا۔ اب میرے عزیزو، یہاں پر جو غور طلب بات ہے، پوری قوم بنی اسرائیل موجود ہے، یشوع بھی موجود ہے، کالب بھی موجود ہے، اور بھی بہت سارے لوگ موجود ہیں، لیکن گناہ کرنے والے کتنے شخص ہیں؟ ایک شخص، اکن۔ کشتی میں بہت سارے لوگ ہیں، طوفان کتنے لوگوں کی وجہ سے آیا؟ ایک شخص کی وجہ سے۔ گناہگار کتنے لوگ تھے وہاں پر؟ ایک شخص تھا۔ اب اس ایک شخص کی وجہ سے خدا پوری قوم کو مصیبت میں ڈال رہا ہے۔ اس ایک شخص کی وجہ سے پورا جہاز مصیبت میں آ گیا ہے۔ اب میرے عزیزو، یہاں پر سوچنے کی بات ہے، کیا یشوع راست باز نہیں تھا؟ کیا کالب راست باز نہیں تھا؟ کیا جہاز میں کوئی اور شخص راست باز نہیں تھا؟ لیکن خدا کا قہر اس گنہگار پہ کیوں بھڑک رہا ہے؟ کیونکہ خدا کے حکم کی تعمیل نہیں کی گئی، اس کی حکم عدولی کی گئی۔ اس کے علاوہ یشوع راست باز تھا، کالب راست باز تھا، لیکن ان کی راست بازی ایسی راست بازی نہیں تھی کہ ان کی خاطر خدا اکن کو چھوڑ دیتا۔ میرے عزیزو، آج ہم اگر اپنی زندگیوں پر غور کریں تو ہمیں ہر روز بہت سے ایسے کام ہم کرتے ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے۔ ہماری زندگی میں بہت ساری خامیاں ہیں، بہت ساری غلطیاں، بہت سارے گناہ ہم ہر روز کرتے ہیں۔ باوجود اس کے ہم چرچ میں بھی آتے ہیں، باوجود اس کے ہم دعا بھی کرتے ہیں، پرستش بھی کرتے ہیں۔ کوئی طوفان نہیں آتا، کوئی قتل و غارت نہیں ہوتی، سب کچھ پرامن ہے۔ اس کی ریزن کیونکہ آج ہمارے درمیان ایک ایسا کردار موجود ہے۔ اب خدا ہمارے گناہوں کو نہیں بلکہ اس کی راست بازی کو دیکھتا ہے۔ آمین۔ آج خدا اس کی راست بازی کو، جس نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا، دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں، جس نے یہ وعدہ کیا جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں گے میں وہاں ان کے بیچ میں موجود ہوگا، جس کے بارے میں خدا کا بندہ پولس رسول فرماتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا اور ہمیں مفت میں راست باز ٹھہرا دیا۔ اب میرے عزیزو، وہ راست باز، وہ اکیلا کردار، ایسا کردار تھا، وہاں پر اکن کا اکیلے کا گناہ پوری قوم پر بھاری پڑ گیا، یونا کا اکیلے کا گناہ پورے
जहाज के लोगों पर भारी पड़ गया। लेकिन यहां पर जो किरदार मौजूद है उस शख्स का किरदार रास्तबाजी, और ऐसी रास्तबाजी कि वो ना सिर्फ अकुन के, ना सिर्फ यूना के, बल्कि मेरे, आपके और पूरी दुनिया के गुनाह पर भारी पड़ गया। अब खुदा उस किरदार को देखता है, यानी उसकी रास्तबाजी को देखता है, और उसकी रास्तबाजी ऐसी रास्तबाजी है, उसने हैकल में खड़े होकर इस बात का ऐलान कर दिया, तुम में से कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करे। और ना सिर्फ उस रास्तबाजी ने हमें निजात बख्शी, हमें बचाया, बल्कि हमें भी रास्तबाज ठहराया। आज जब खुदा हमारे लिए सजा मुकर्रर करता है तो बीच में वो रास्तबाजी आ जाती है। हालेलुया, बीच में वो रास्तबाजी आ जाती है। अब खुदा को हमारे गुनाहों को देखने से पहले उस रास्तबाजी को देखना पड़ जाता है, क्योंकि वो करैक्टर ऐसा करैक्टर है जिसने हम सबों के लिए निजात, जिंदगी और अब्दी जिंदगी को सादर किया है। हालेलुया। हमारे दरमियान भी आज अगर हम अपने मोहल्ले में, अपने घर में, अपने रिश्तेदारों में, अपने अजीजों में देखें तो क्या होता है, घर का एक फर्द पुलिस वाला हो, सारा टब्बर ही पुलिस वाले होंगे। घर में एक शख्स चोर हो तो सारे घर को लोग कह रहे होते हैं चोरां दी फैमिली है। घर में अगर एक शख्स पादरी हो, लोग इज्जत करते हैं खादमों की फैमिली है। किसकी वजह से? एक शख्स के करैक्टर की वजह से। अब हमें यह बात अपनी जिंदगी में आज तय करनी है कि हम कौन सा करैक्टर हैं, रास्तबाज हैं या गुनाहगार हैं। हम अपने खानदान को, अपने चर्च को, अपने लोगों को बचाने वाले हैं या फंसाने वाले हैं। हमारा किरदार रास्तबाजी है। जब हमें रास्तबाज ठहरा दिया गया है यीशु मसीह के अकेले किरदार की वजह से, उसकी अकेली रास्तबाजी की वजह से, तो मेरे अजीजों लिखा है कि अब हमें उस जुए में जुतने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि लिखा है मेरा जुआ नरम और मुलायम है और मेरा बोझ हल्का है। सो मेरे अजीजों, हमें ज़रूरत है वो करैक्टर बनने की जो बचा सकता है। आप बचा किस तरह से सकते हैं? आप अगर लिखा है तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें। यीशु मसीह दुनिया में एक ही ऐसी हस्ती हैं जिसके नाम का प्रचार करके आप अपने ख़ानदान को, अपने घर को, अपने अजीज़ों को, अपने चर्च को, बल्कि लिखा है ज़मीन की इंतहा तक आप लोगों को बचा सकते हैं। आपने वो किरदार बनना है जिसके बारे में खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है, बस वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, मैं गुजारिश करूँगा कि मेरे साथ अपने सरों को झुकाएं और हम दुआ करें ताकि हम वो किरदार बने जो बचाने वाला किरदार है। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। खुदावंद आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक यीशु मसीह के नाम में हम तेरी हजूरी में आते हैं, तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आज के इस दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है। हम तेरे हजूर झुके, तेरे मुंह की मीठी बातें सुनी है खुदावंद। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद तेरे बंदा पादरी इमरान फजल साहब का, उनकी मिसेस का, जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के खादिम होते हुए ये वक्त बख्शा है कि मैं तेरे मुंह की मीठी बातों को तेरे लोगों तक पहुंचा सकूं। खुदावंद इस सारे सिस्टम को, फजल टीवी को खुदावंद मैं तेरी हजूरी में लाता हूं, जो तेरी अंजील की वसअत के लिए इस्तेमाल हो रहा है। खुदावंद फजल बख्श कि तेरे लोग तेरे मुंह की बातों को, तेरी अंजील को खुदावंद ज़मीन की इंतहा तक लेकर जाएं। आज का कलाम हम सबों के लिए तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम में बड़ी बरकत का सबब हो, यीशु मसीह के नाम में, आमीन।